बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर इरशाद खान, प्रोग्राम टीवी की डिस्कशन के साथ। नाजरीन, आज सुबह जब हुआ तो सुबह बड़ी अजीब सुबह थी आज कि आज रेलवे का इतना शदीद हादसा हुआ जिसमें दर्जनों के हिसाब से लोग हलाक हुए, हलाकें हुई और लोग ज़ख्मी भी हुए और अभी तक ट्रेनों के अंदर, डब्बों के अंदर लोग फंसे हुए हैं और दादो फरियाद कर रहे हैं। और हुकूमत वक्त है कि सोई हुई है इस वक्त। मैंने देखा आज मैंने देखा कि बड़ा शर्म का मकाम था कि हमारे वज़ीर रेलवे 11 बजे तक उनको मालूम नहीं था कि कुछ हादसा हुआ और वो सोए हुए और किसी जगह आज वो नज़र नहीं आ रहे थे। दाद रसी करने वाला कोई न था, तो चीखो पुकार कर रहे थे। हाँ, मैंने देखा कि रेंजर और आर्मी के नौजवान सबसे पहले इमदाद के लिए पहुँचे और लोगों को इमदाद पहुँचाई। और वहाँ के लोग, जो गाँव के लोग थे, उन्होंने अपनी मदद आपके तहत लोगों की इमदाद की। काश कि ये हुकूमत जो कि तब्दीली के नारे पे आई थी, काश कि ये लोग, ये जो वज़ीर आज़म इमरान खान के गुज़रा थे, काश ये लोग मोहब्बत करने वाले लोग होते, मुहिब वतन होते और इनको ख्याल होता कि ये आवाम, यही इसी आवाम के वोट से हम लोग वज़ीर बनकर इस वक्त मुल्क पे हुकूमत कर रहे हैं। तो आज हमने इस प्रोग्राम के तहत बहुत अच्छा पैनल तश्कील दिया। हमारे साथ हुकूमत वक्त की PTI से ताल्लुक़ है, इनका सीमा दुरानी है, इनसे भी हम सवाल जवाब करेंगे। यासिर अज़हर साहब हैं जो कि मीडिया पर्सन हैं और हमारे साथ में हसीना अंजुम हैं जो कि एडवोकेट हैं और कानूनदान हैं। तो मैं आज इस प्रोग्राम का आगाज़ करूंगा सीमा दुरानी साहिबा से कि मैं इनसे पूछूंगा कि कहाँ हैं आपके वज़ीर रेलवे, क्योंकि 2017 में जब इलेक्शन होने वाला था, इलेक्शन से पहले एक छोटा सा हादसा हुआ था तो इमरान खान साहब फरमाते थे कि जब किसी मुल्क में रेलवे का हादसा होता है तो सबसे पहले उसका वज़ीर मुस्तफ़ी होता है। तो आज क्यों याद नहीं वज़ीर आज़म इमरान अहमद ख़ान साहब को कि जब से ये हुकूमत बनी है 234 के करीब हादसा हो चुके। क्या रेलवे की लाइनें टूट गई हैं? क्या स्टाफ ख़राब हो गया है? क्या हमारे हालात ख़राब हो गए हैं कि जो इतने हादसा इन 3 साल में हुए हैं? तो मैं सीमा दुरानी से यही पूछूंगा कि कहाँ है आपकी हुकूमत और कहाँ है आपके वज़ीर आज़म जो बुलंद व बांद दावा किया करते थे? वज़ीर आज़म तो इधर ही मौजूद हैं और वज़ीर आज़म का तो इसमें कोई कसूर नहीं है। सच अगर आप देखें तो वज़ीर का भी कसूर नहीं, किसी पे वही तो नहीं नाज़िल होती है कि भाई ये हादसा होना है। हादसा का मतलब ये है कि ऑल ऑफ अ सडन अचानक एक हादसा, एक एक्सीडेंट हो गया। अब एक्सीडेंट की वजह वहाँ के जो ट्रेन स्टेशन के लोग हैं उनके इनकॉम्पिटेंस है कि उन्होंने देखा नहीं है, उन्होंने टाइमिंग गलत की है, जो भी किया। अब डिटेल्स तो हमें इस वक्त नहीं पता, लेकिन इनकॉम्पिटेंस ऑफ दोज पीपल ओवर देयर, इसमें वज़ीर आज़म या वज़ीर का तो कसूर नहीं है। और बाकी ठीक है, जो स्वाति साहब हैं बेशक उनको कोई एक्सपीरियंस नहीं है रेलवे का एज सच, लेकिन बहुत से आते हैं लोग वहाँ। ज़्यादा तो मैं कहती हूँ जो मौजूदा लोग थे उनकी इनकॉम्पिटेंस है, नालायकी है कि उन्होंने टाइमिंग गलत की है। क्या बात उन्होंने, कुछ तो उन्होंने गलत किया है जो इतना बुरा तसादम हुआ है और लोगों की जानें ज़ाया हुई। यासिर नज़र साहब, चूँकि आप मीडिया से ताल्लुक़ हैं, बड़ी अजीब बात की हुकूमत के वक्त की नुमाइंदा हैं ये। इन्होंने कहा कि वज़ीर मौसूफ जो हैं उनको तजर्बा नहीं था। जब किसी को तजर्बा नहीं है तो उसको क्यों उसकी वजारत दी जाती है जिसका उनको मालूम नहीं होता? क्योंकि आप मीडिया से ताल्लुक़ है, आप नज़र रखते हैं सब चीज़ों पर। तो मुझे ये बताइए कि या ये दुरानी साहबा जो फरमा रही हैं ठीक कर रही हैं या ये वही बात कर रही हैं कि जैसे कि तजर्बा वज़ीर को नहीं है वैसे तजर्बा इनको नहीं है? बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो देखें रेलवे का जो हाल है, गुज़श्ता हुकूमत में देखें काफ़ी एक शुरू में हम देखते थे कि नून लीग का जब दौर शुरू हुआ तो उस वक्त रेलवे की पोजीशन ऐसी नहीं थी कि रेलवे चलने के काबिल भी हो, क्योंकि बिलोर साहब ने और उससे पीछे लोग आए थे, उन्होंने बिल्कुल रेलवे को ख़त्म करके रख दिया था। और एक वक्त तो ऐसा आया था कि रेलवे को मुकम्मल तौर पर बंद करने की बातें की जा रही थी। लेकिन गुज़श्ता हुकूमत को ये क्रेडिट जाता है कि जब हुकूमत का वक्त पूरा हुआ तो अपने खसारे की जो रेलवे चल रही थी, साद रफीक जब मिनिस्टर थे तो वो प्रॉफिटेबल इस इदारे को बना के गए। उसके बाद शेख रशीद साहब आ गए। शेख रशीद साहब ने इतनी ट्रेनें चलाई, रोज़ाना कोई ना कोई ट्रेन चला देते थे, छोटे ट्रैक पर ट्रेन चला दी। इसके साथ साथ लोगों की बेताशा भर्तियाँ की गई। आपको अंदाज़ा होगा कि पिंडी डिस्ट्रिक्ट से इतनी भर्तियाँ की गई कि अभी भी उसकी अगर इंक्वायरी की जाए तो आपको अंदाज़ा हो कि किस तरह के लोग भर्ती किए गए। पूरे पाकिस्तान में रेलवे का जो है सिस्टम जो चलता हुआ था, मुनाफा बख्श इदारा था, शेख साहब ने रेलवे को बिल्कुल उसकी सत्यानाश करके, उसका कहते हैं बिल्कुल सत्यानाश कर दिया।
दूसरी तरफ आजम सवाती साहब आ गए। आजम सवाती साहब को रेलवे की मिनिस्ट्री दे दी गई, क्योंकि मिनिस्ट्री में मेरिट पे तो कोई भी मिनिस्टर इधर से उधर या किसी भी मिनिस्ट्री तब्दील नहीं हुई, लेकिन जो भी जिसको भी नवाजना था या जिसको भी क्रेडिट देना था उसको एक मिनिस्ट्री से उठा के दूसरी में बिठा दिया गया। अब रेलवे की हालत देखें, रेलवे अब यही रेलवे था, मुनाफा बख्श इदारा था, रेलवे बड़े अपने बेहतरीन ट्रैक पे चल निकला था, लेकिन अब सूरत हाल यह है कि रेलवे की जो ट्रैक है वो उनके लिए पैसे नहीं है, उसके साथ साथ उनके जो अपनी तनख्वाहें देने के लिए वो भी उनका अपने बजट में से पैसे नहीं। अब रेलवे मुनाफे से खसारे की तरफ गया, तो दूसरी तरफ रेलवे में जो इंतजामी अमूर हैं, मिनिस्टर की ये बात करें, मिनिस्टर की बात जिम्मेदारी होती है। अगर मैं किसी इदारे का सरबराह हूँ तो मुझे पता होना चाहिए कि उसके मुतहत कैसे बंदे हैं, ट्रैक के ऊपर कैसे लोग हैं, सेटअप है कि नहीं है, कहाँ मसाइल हैं, उनको कैसे दुरुस्त किया जाता है। इंसानी जानों से कीमती कोई चीज़ नहीं है। अब आजम सवाती साहब की बात करें तो आजम सवाती साहब को भी ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि सिस्टम कैसे चलता है। अब सबसे बड़ी चले, अगर उनसे कोई चीज़ ऐसी मिस हो भी गई, लेकिन खान साहब ये कहते थे कि जी जब किसी मिनिस्टर से या किसी भी है उसकी मिनिस्ट्री मातहत में कोई हादसा हो जाए या कोई नुकसान हो जाए तो उस मिनिस्टर को फौरी तौर पर इस्तीफ़ा दे देना चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि ये उसी ट्रैक को अगर बरकरार रखें, उसी बात को बरकरार रखें, तो अब आजम सवाती साहब को कम अज़ कम इस्तीफ़ा देना चाहिए। उसके बाद खान साहब खुद इंक्वायरी करें, ताकि जो मुतलका लोग हैं, कीमती जाने गई हैं, इंसानी जाने गई हैं, उसका तो कोई अजाला नहीं, लेकिन जो इंसानी गलतियाँ हुई हैं उसका अजाला ये है कि आजम सवाती साहब खुद इस्तीफ़ा दें। उसके बाद जो मुतहद लोग हैं जिनकी से गलती हुई है वो भी इस्तीफ़ा दें। फिर खान साहब का जो बात कहने कीजिए, जो मिनिस्टर जिससे गलती हो या जिसके मुतहद इदारे में गलती हो तो उसको इस्तीफ़ा देना चाहिए। तो ये एक अच्छी मिसाल भी कायम होगी और रेलवे बेहतरी की तरफ गामजाने की। और रेलवे में भी ऐसे लोगों को, जिस तरह खुद कह रही हैं कि रेलवे में आजम सवाती साहब को एक्सपीरियंस नहीं है, तो किसी ऐसे एक्सपीरियंस और एक्सपर्ट बंदे को बैठाएं ताकि अभी 2 साल जो इनके रह गए हैं ये सीखने में न लग जाएं। 2 साल आजम सवाती साहब सीखते रहें और 2 साल के बाद फिर रेलवे उसी खसारे में और उसी सूरत हाल में रहे, तो ये एक मुल्क का भी नुकसान है, रेलवे का भी नुकसान है, इंसानी जानें भी ज़ाया होंगी। और इसी तरह हम बातें करते रहेंगे और प्रैक्टिकल जो होगा वो इंसानी जानों के ज़िया के तौर पे, मुल्क के खसारे के तौर पे, रेलवे के खसारे के तौर पे सामने आता रहेगा। जी हसीना अंजुम साहबा, आप चूँकि एडवोकेट हैं, कानूनदान हैं, मुझे ये बताइए क्या ये जो कुछ हो रहा है इस वक्त मुल्क में, इस पर कोई कानून भी बनेगा या वही कमेटियाँ बनती रहेंगी, इंक्वायरियाँ होती रहेंगी और मुल्क इसी तरह चलता रहेगा, इसी तरह हादसात होते रहेंगे और लोग मरते रहेंगे? हुकूमत वक्त इस वक्त कोई कानून साजी कर रही है कि नहीं कर रही है असम्बली में? जी बिल्कुल, आज मैं सुबह जिस वक्त उठी मैंने टीवी ऑन किया तो एक चैनल ये सारी सूरत हाल दिखाई जा रही थी कि वहाँ पर जो है कितने लोग मर चुके हैं, ज़ख्मी हो चुके हैं, उसके बावजूद वहाँ पर कोई ऐसी मशीनरी नहीं पहुँचाई जा सकी जिसकी वजह से उसको ट्रेन को काट कर अंदर से लोगों को बाहर निकाला जाए। तो ये जो तबाही होती है नाअहल लोगों की वजह से होती है। अगर इनको तजर्बा नहीं था तो ऐसे बंदे को लगाने नहीं चाहिए था। और ये जो हादसा हुआ है ये नालायकी की वजह से हुआ है, आपस में ट्रेनें टकराई हैं, तो कोई इसकी और टेक्निकल जो है प्रॉब्लम नहीं थी कि आपस में टकराई हैं, पटरी से उतरी हैं और फिर ये हादसा हुआ है। कानून साजी तो पता नहीं, कानून साजी तो अपनी मर्जी की जाती है, जो जिस पर ये खुद आ सकें उसको वो कानून बना दिया जाता है। बाकी जो आम लोगों के लिए होते हैं उस पर कानून साजी नहीं की जाती। बस वही कमेटियाँ बनेगी, इंक्वायरी होगी, जो पुराना तरीक़ाकार है, अपने इनके लोग बैठे होंगे, वही बैठ के इंक्वायरी करेंगे और वही अपने आप को बचा लेंगे और कह देंगे कि हमें पता नहीं था, हम सोए हुए थे। एक आम आदमी को पता है, मैं एक आम इंसान हूँ ना, मैं सुबह उठी, मैंने टीवी ऑन किया, मैंने देख लिया कि ये हादसा और वजीर मौसूफ को कुछ पता नहीं। आज़म और वजीर साहब जो हैं वो इस मुल्क के करता धरता हैं, उनकी जिम्मेदारी है हर चीज़ की, उनको कैसे पता नहीं और वो 11 बजे तक 10 बजे तक कैसे सो सकते हैं? जी मैम दुरानी, आप मुझे ये बताइए कि वाकई क्या कानून साजी आप लोग नहीं कर सकेंगे और जो कुछ होगा बड़े लोगों के लिए ही होगा, वज़रा मुशरा के लिए होगा और उनके अजीज़ व अकारीब के लिए होगा, क्या आवाम के लिए भी आप लोग कुछ कर पाएंगे? नहीं जी, क्यों नहीं, हम तो आए हैं इसलिए कि आवाम की खिदमत करें, आवाम के लिए बिल्कुल कर पाएंगे। ये जो है कि आप कह रहे हैं बाइस वज़ीर आज़म का, तो उन्होंने तो कई दफ़ा साबित किया है कि वो अपने जो इतने करीबी दोस्त हैं, उनके जानने वाले हैं, सबको वजीर बना दिया? नहीं, उनको हटाया भी है। अच्छा, किन को हटाया? देखें आप मुझे ये बताएं सजा किसको मिली है अभी तक? इंक्वायरियां तो हुई, आपको हटाया गया, अपने दोस्तों को भी हटाया गया, लेकिन वो दोस्तों को नहीं हटाया गया जो तो अभी चल रही है। अभी तक तो
इंक्वायरी नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के खिलाफ, जरदारी के खिलाफ भी केस तो साबित फिर नहीं क्यों हुआ। आप साबित नहीं हुआ तो क्यों आप लोग तो सजाएं नहीं दे सके इसलिए अभी तक? सजाएं तो किसी को नहीं अभी हुई है ना, बात तो ये है, सजाएं तो किसी को आपने नहीं कहा हुई। ना जो- कि जी अपने लोगों को नहीं, सजाएं दी, मैं ये कह रहा हूँ कि किससे वसूली की और किसको सजा हुई और कौन जेल I में है don't सर want अपने to दोस्तों में से? name names के मैं अब लोगों के नाम लूं, फलां फलां नहीं, फलां। कोई एक एग्जाम्पल दे सकती हैं आप हमें? बहुत लोग हैं ऐसे जिनको बिल्कुल उन्होंने हटाया भी है, उनके खिलाफ केस भी चले हैं और चल रहे हैं अभी। जो वो तो कोर्ट में जब एक दफ़ा जाते हैं तो वो तो फिर कोर्ट का प्रोसेस है, ड्यू प्रोसेस है, चलता रहता है, उसमें तो किसी का हाथ नहीं है। अगर वो इंटरफेयर तो उसमें नहीं कर सकते। हाँ बिल्कुल, जो आप कह रहे हैं उससे हर इंसान मुत्तफिक होगा कि इसमें नालायकी, इनकॉम्पिटेंस तो है, किसी न किसी की है। जिन वहाँ जो, जैसे मैं कह रहा हूँ, जहाँ वो अमला था उनकी है, और आज़म स्वाति साहब की अब मैं नहीं कह सकती हूँ कि सच है, लेकिन हाँ जहाँ तक ये कि उनको ज़रूर अलर्ट रहना चाहिए, क्योंकि उनके नीचे आता है ये महकमा, तो उनको बिल्कुल चाहिए कि वो देखें कि भाई क्या वजह है, और पता लग जाएगा। और उसका, जैसे आप कह रहे हैं कि बिल्कुल उसके लिए कुछ करना चाहिए कि भाई किसकी गलती थी, उनको सज़ा भी मिलनी चाहिए, उनको हटाना भी चाहिए जिन लोगों की गलती है, जिनका कसूर है, क्योंकि इतनी कीमतें जाने को उसमें तो कोई शक नहीं है ना कि भाई इतने बेगुनाह जो मुसाफिर थे मारे गए हैं, उन बेचारों का क्या कसूर है। सफ़र के लिए एक इंसान बैठता है और ऐसे हादसों है तो सख्त नालायकी है वहाँ के मौजूदा लोगों की। यासिर नज़र साहब, मैडम ने फरमाया कि नालायकी है। मैं ये देख रहा हूँ कि रेलवे की इंतज़ामिया ने बारहा मिनिस्ट्री को कहा कि रेलवे लाइनों की हालत खस्ता है, इसको ठीक कर लें, बार बार उनको कहा गया, लेकिन वुज़रा मुशरा पे कोई असर ना हुआ। तो आज उसका जो खमियाजा है, लोगों ने अपनी जान दे के, कुर्बान करके अपनी जान दे के लोग शहीद हुए। मैं तो उनको शहीद कहूँगा क्योंकि वो बिल्कुल नाजायज़ एक हादसा हुआ जो कि नेगलिजेंसी है हुकूमत वक्त की और वुज़रा की। तो इस पर क्या इन लोगों को सजाएं होंगी या वही कमेटी होंगी? दोबारा वही सवाल करूँगा मैं। इंसानी जान यहाँ पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो इतनी कीमती नहीं है हुकूमत वक्त की नज़र में, हुकूमतों की नज़र में। कई जाने गई, कई लोगों की डेथ हुई, कई सामने सामने आपके देखते हुए हादसा हुए, लेकिन इंक्वायरियाँ हुई और इक्वल टू ज़ीरो उसका नतीजा जो है वो सामने आए। इसी तरह जो मिनिस्ट्रियाँ हैं, बात करें मेरिट की, मेरिट पे अगर मिनिस्ट्रियाँ तब्दील होती तो एक बंदे को हटा के दूसरे उससे अच्छी वजारत में बिठा देते हैं, दूसरे को हटा के, इस वजह से कि उसने एक मिनिस्ट्री में अच्छा काम नहीं किया तो आप दूसरी मिनिस्ट्री में उसको लगा दें। अब मेरिट वाली बात तो हमें समझ नहीं आती कि पीटीआई गवर्नमेंट में कहीं मेरिट वाली चीज़ हमें नजर आती है, लेकिन खान साहब खुद अपने तौर पर कोशिश तो करें, लेकिन नीचे जो सेटअप है इतना बिगड़ा हुआ है, इतनी इंतजामिया के हाथों वो कैप्चर हुए हैं, जो गुजरा के हाथों, क्या अब उनको खुद समझ नहीं आ रहा कि तब्दीलियाँ करें तो कहाँ करें, लाएँ तो किसको लाएँ, चलाएँ तो किस तरह चलाएँ। ये एक मुश्किल सूरत है उनके लिए। फिलहाल तो यही सूरत हमें चलती नजर आ रही है। इंक्वायरियाँ होगी, इसी केस की भी आप देख लीजिएगा, 2 साल बाद हम यहीं पे बात करें होंगे तो आपको नजर होगा कि ये इंक्वायरी कमेटी बनी होगी, आज़म स्वाति साहब भी इससे बरी ज़िम्मा हो जाएंगे, रेलवे के जीएम भी इससे बरी ज़िम्मा हो जाएंगे। कोई 2 बंदे जो रेलवे के ट्रैक पे खड़े होंगे उनको कसूरवार करा के उनको इंक्वायरी में मुद्दे इल्जाम कराया जाएगा और उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। ये एक ऐसी सूरत है जो इंतहाई अफसोसनाक सूरत है। देखें, अब एक होता है हादसा, हादसे की वजूहत होती है कि अगर कहीं से गाड़ी नीचे गिर जाए, उसकी ब्रेक, इस तरह की चीज़ें ना हो, ट्रैक टूट जाए, इस तरह की चीज़ें, लेकिन ये दोनों ट्रेनें आपस में टकराना ये तो सामने सामने इंतजामी गलती है और इसमें 2 राय ही नहीं होनी चाहिए। स्टेशन मास्टर से पूछें, उसके बाद पूरी इंक्वायरी करें कि एक वक्त में दोनों ट्रेनें चली कैसे और दोनों आके एक ही वक्त में उस जगह आके टकरा कैसे गई और उसमें जो कीमती जाने ज़या हुआ उसका जिम्मेदार है। इसमें मैं तो ये समझता हूँ कि इंक्वायरी ऐसी हो कि जिसमें मिनिस्टर के खिलाफ भी इंक्वायरी हो, रेलवे जीएम के खिलाफ भी इंक्वायरी हो और जो लोग उस वक्त उस ट्रैक के जिम्मेदार हैं, चाहे वो उस गोटकी से लेके उस पूरे ट्रैक को एक रेलवे के अफीसर देख रहे होते हैं, उस ट्रैक के पूरे रेलवे के अफीसर जो देख रहे हैं उनको जिम्मेदार ठहरा के फौरी महीनों में नहीं बल्कि दिनों में इंक्वायरी करके इन चीज़ों का जो है हल निकाला जा सकता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस दौरे हुकूमत में जैसे आमिर कियानी साहब थे, उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई, वो बाहर चले गए हेल्थ मिनिस्ट्री से, इसके बाद दूसरे मिनिस्टर आए, उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई, वो हेल्थ मिनिस्ट्री से बाहर चले गए। इस तरह कई मिनिस्टर आपने देखे होंगे इधर से इधर हो गए, लेकिन उनके खिलाफ इंक्वायरी हुई और इंक्वायरियों के बाद वो अपने पार्टी अंगूर अंजाम दे रहे हैं।
یہ تو انکوائریاں ہیں برائے نام. پریکٹیکلی جب کچھ ہوگا پھر ہم بتانے کے قابل بھی ہوں گے کہ پی ٹی آئی میں واقعی تبدیلی کی کچھ جو سوچ ہم سمجھ رہے تھے یا جو دیکھ رہے تھے اس کے تحت کچھ تبدیلی آئی ہے. لیکن یہ بھی ایک ٹیسٹ کیس ہونا چاہیے کیونکہ اتنا بڑا المیہ ہے, اتنا بڑا نقصان ہے پاکستانی عوام کا. ایک جو عام غریب بندہ جو سفر کر رہا ہوتا ہے ریلوے پہ, ان کے ساتھ کتنا بڑا یہ ظلم ہے کہ ایک دو ٹرینیں ایک غلطی کے باعث سے ٹکرا جاتی ہیں اور ان کی جانیں ضائع ہو جاتی. ان کو پتہ نہیں ہے کہ اتنے بے بس قسم کے اور بے حس قسم کے لوگ جو ہیں وہ انتظامیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ حکومت میں اسٹیٹ کے جو اس سیٹ اپ کو چلانے میں بیٹھے ہوئے ہیں, کہ جن کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ دو ٹرینیں جب آپس میں ٹکرائیں گی تو انسانی جانوں کا ضیاع ہوگا. اور یہ ایک ایسا واقعہ ہوتا ہے کہ آمنے سامنے چیزیں نظر آ رہی ہوتی ہیں کہ انسانی ٹیکنیکل غلطی بھی کوئی ایسی نہیں ہے کہ سامنے نظر آ رہی ہے. اس کی فوری اگر انکوائری کی جائے تو ود ان ڈیز میں کہتا ہوں منسٹر صاحب سے لے کے نیچے تک ان کے خلاف کارروائی ہو تاکہ یہ ٹیسٹ کیس ہو اور آئندہ اس طرح کے واقعات انسانی جانیں جو ہیں اتنی سستی نہ ہوں. جی حسینہ انجم صاحبہ, میں پھر آپ سے وہی سوال کروں گا, کیا واقعی سزائیں ملیں گی ان کو, اور جس طرح کہ انہوں نے فرمایا کہ فوراً انکوائری ہو کہ ان کو سزائیں ملیں اور عبرت کا نشان بنا دیا جائے ان لوگوں کو جو بالکل لاپرواہی اختیار کرتے ہیں اور لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہوتا ہے جن کی لاپرواہی کی وجہ سے. اب اس پر ذرا بات کیجیے آپ. جی سزا تو بالکل ملنی چاہیے, کیونکہ ان لوگوں کا کیا قصور تھا جو لوگ ٹرین میں سفر کر رہے تھے. کسی کے بھائی ہوں گے, کسی کے بیٹے ہوں گے, کسی کے بچے ہوں گے, مائیں ہوں گی, بہنیں ہوں گی, تو ان کا کوئی قصور نہیں تھا. وہ تو ایک عام انسان کی طرح سفر کر رہے تھے. یہ ان کی نالائکی اور لاپرواہی کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا. تو اس کی انکوائری کی میرے خیال میں کوئی خاص ضرورت بھی نہیں پڑے گی, کیونکہ یہ ایک آٹومیٹک سسٹم ہوتا ہے. جب ایک گاڑی ایک اسٹیشن سے چلتی ہے اس کا ایک باقاعدہ سگنل آن ہوتا ہے, پھر دوسری طرف سے بھی سگنل آن ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ لوگ آپریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ وہ گاڑی ادھر سے چل چکی ہے اور فلاں جگہ پہنچ چکی ہے. پھر دوسرے شہر سے بھی جو چلتی ہے اس کا بھی پتہ ہوتا ہے کہ یہ فلاں جگہ پہنچ چکی ہے. وہ دونوں ایک پٹڑی پہ آ کیسے گئے؟ اس کا مطلب ہے پھر یہ سو رہے تھے, یہ سسٹم نہیں دیکھ رہے تھے کہ یہ ٹرین جو ہیں یہ ایک ساتھ جڑ کیسے گئیں اور ٹکرا کیسے گئیں. اور یہ ان کی نالائکی اور نااہلی ہے. بس جن لوگوں کی اس وقت ڈیوٹی تھی, جو لوگ اپنی ڈیوٹی صحیح سر انجام نہیں دے رہے تھے, ان کو ٹرمینیٹ کریں, ان کو سزا دیں. یہ خون سستا نہیں ہے جو آج بہہ گیا ہے اتنے لوگوں کا. درانی صاحبہ مجھے یہ بتائیے, کیا واقعی ہمارا سسٹم بھی سویا ہوا تھا, ہمارے وزراء بھی سوئے ہوئے تھے, جو اتنا بڑا حادثہ ہوا اور یہ لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہوا, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ وزیر اعظم ہیں, آپ کے وزیر ہیں, آپ کے مشیر ہیں, یا ہم عوام ہی اس کے ذمہ دار ہیں؟ نہیں جی بالکل آپ جو کہہ رہے ہیں, جیسے انہوں نے بھی کہا انجم صاحبہ نے کہ ریلوے جو ڈپارٹمنٹ ہے ادھر ان کے جو لوگ موجود تھے ان کی نیگلیجنس ہے. اٹس انکمپیٹنس اینڈ نیگلیجنس آف دوز پیپل. بالکل غلط ہوا ہے جو بھی, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اتنے ایک معمولی سی ان کی نالائکی کہہ لیں یا نیگلیجنس ہے, اس کی وجہ سے اتنے لوگوں کی جانیں چلی گئی ہیں. وہ تو واپس نہیں آئیں گی چاہے جو بھی کرے. اور بالکل میں اس بات سے ایگری کرتی ہوں, میرا اپنا یہ رائے ہے میری بھی. اگر کوئی سن رہا ہے تو رائے تو یہی ہے کہ بھائی وہاں جو لوگ موجود تھے ان کو فوراً ان کی سروسز ٹرمینیٹ کیا جائے, ان کو ہٹایا جائے. لیکن مطلب وہ اتنا بھی وہ دیکھ نہیں رہے تھے. دو ٹرینیں کیسے آپس میں ٹکرا سکتی ہیں؟ تو انسانی غلطی ہے, وہاں موجود لوگ ہیں ان کی غلطی ہے. یاسر صاحب انہوں نے بڑی اچھی بات کی کہ ٹرمینیٹ کیا جائے, لیکن مجھے لگتا ہے, مجھے اور آپ کو لگتا ہے, کیونکہ ہم میڈیا سے تعلق ہے ہمارا, ہم دیکھتے ہیں لوگوں کو, کہ میرا خیال ہے کہ سارا نزلہ ان غریبوں پر ہی گرے گا جو کہ کلی ہوں گے, جو کہ لائن مین ہوں گے. کیا بڑوں کو بھی سزائیں مل سکیں گی اس وقت؟ بڑوں کو سزائیں ملتی تو آج تک یہ سارا سسٹم ہی بہتر ہو چکا ہوتا. ابھی تک سزائیں ملنے کا جو ٹریک ہے یا جو ایک ٹرینڈ چلا ہے ہمارے پاکستانی سسٹم میں, وہ اس بندے کے لیے جس کا پیچھے کوئی نہیں ہے, جس کا جو بے باس ہے. لیکن جو یہ وکیل ہیں ان کو پتہ ہے کہ سسٹم میں کس طرح ایک عام بندے کی کیا شنوائی ہے. یہ پی ٹی آئی سے ان کا تعلق ہے, ان کو بھی پتہ ہے. لیکن اب بولتے ہوئے کیونکہ سسٹم ایسا ہے کہ جو بھی بولتا ہے وہی رگڑا جاتا ہے. اور یہ پی ٹی آئی میں اگر پی ٹی آئی کے خلاف بات کریں گی تو کل ان کے خلاف انکوائری ہوگی. یہ وکیل ہو کے اگر اس طرح کی کوئی چیزیں کریں تو یہ ایک سسٹم ایسا ہے کہ کوئی کسی کو سچ بولنے کی اجازت نہیں دیتا, اور جو بولتا ہے اس کو چلنے کو ہی نہیں دیتا. تو یہ ایک بگڑا ہوا سسٹم ہے. بگڑے ہوئے سسٹم کو سنوارنے کے لیے پی ٹی آئی آئی تھی. ان سے بھی ہم بڑی توقعات ڈاکٹر صاحب لگا کے بیٹھے تھے, لیکن جہاں ہم پہلے کھڑے تھے آپ بلکہ اس سے بھی پیچھے جا کے کھڑے ہو گئے.
اب پتہ نہیں کس سے توقع رکھی جائے کہ کون آ کے بہتری کرے گا, کس طرح جو بڑے لوگ ہیں, بڑے مافیاز ہیں, ان کو سزائیں ملے گی, کس طرح یہ سسٹم بہتر ہوگا. تو اس کے لیے بڑوں کو سزائیں ہوں گی, بڑے لوگ جب شکنجے میں آئیں گے تب بھی یہ سسٹم بہتر ہوگا. غریب بندے کو سزا دے کہ آپ کچھ نہیں حاصل کر سکتے, اس کو ویسے ہی آپ جیل میں ڈال دیں, اس کا آپ نے کچھ نتیجہ نہیں نکال سکتے. اس لیے سزا اور جزا سب کے لیے برابر ہو, اوپر سے نیچے تک احتساب ہو, تب یہ سسٹم بہتر اور ملک کا نظام بہتری کی طرف گامزن ہو سکتا ہے. سزا و جزا سب کے لیے ایک جیسی ہوگی تو سسٹم کام کرے گا. ناظرین وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے, ملتے ہیں وقفے کے. ویلکم بیک ناظرین. وقفے پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ کیا سزائیں صرف نمائندوں کو ملیں گی یا بڑے لوگوں کو بھی ملیں گی. جو اس وقت حکومت میں بڑے بڑے مگرمچھ بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو کوئی پوچھنے والا ہے کیا ان کو بھی سزائیں ملیں گی؟ کیا قانون ایک جیسا ہوگا غریب اور امیر کے لیے؟ کیا تبدیلی آئے گی ہماری, جیسے کہ نعرہ تھا تبدیلی کا, کیا قانون سازی ہوگی امیر و غریب کے لیے؟ تو اسی سوال کو میں لے کر کے جاؤں گا. ہمارے ساتھ آج قانون دان ہیں حسینہ انجم صاحبہ. تو مجھے بتائیے کہ واقعی قانون ایک جیسا ہوگا؟ قانون ایک جیسا نہیں ہو سکتا. قانون جو ہے مرضی سے چلایا جاتا ہے. جو بھی انسان پھر اپنی مرضی کرتا ہے, جیسے کوئی ججز ہو گئے, اگر کوئی ڈیسیژن وہ اپنی مرضی کا لیتے ہیں تو نیکسٹ ڈے پھر ان کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہوتا ہے وہ پھر نہ میڈیا پہ دکھایا جا سکتا ہے نہ کسی کو بتایا جا سکتا ہے. تو اس لیے نا قانون سازی کرنے والے وہی لوگ ہیں جن پر قانون جو ہے لگنا چاہیے, جن کو سزائیں ملنی چاہیے. جب وہ خود قانون سازی کرتے ہیں تو وہ تو وہی قانون سازی کریں گے جو ان کے فائدے کے لیے ہو. جی میم درانی صاحبہ, انہوں نے کہا قانون سازی کرنے والے قانون اپنے مطلب سے بنائیں گے, اپنے لیے بنائیں گے, غریب کے لیے تو سزائیں ہی ہیں. کیا واقعی آپ یہی کچھ کرنے آئے تھے آپ لوگ؟ نہیں جی, بالکل بات ایسی نہیں ہے. امید پہ دنیا قائم ہے, آپ اتنے نا امید نہ ہوں. آپ کو, ہم لوگوں کو اپنے عوام اور اپنے لوگوں پہ ٹرسٹ ہونا چاہیے کہ لوگوں میں, جیسے بات یہ ہے کہ جیسے جیسے ہمارے لوگوں میں شعور بڑھتا جائے گا تو وہ اچھے لیڈر چنیں گے, ایسے لوگوں کو ووٹ دیں گے جو ان کے لیے کچھ کریں. کیا یہ لیڈر, یہ بڑے خوبصورت لیڈر عوام نے ہی چنے تھے میم؟ جی عوام. تو پھر آپ کیسے کہہ رہی ہیں کہ جب شعور ہوگا, شعور تھا تو ینگسٹر کو چنا, اچھے لوگوں کو چنا, لیکن جب وزارتوں کے مزے کے وقت آئے تو لوگ پتہ نہیں کہاں سے آ گئے. نہیں دیکھیں, بات یہ ہے کہ یہ حکومت پہلی دفعہ آئی ہے. ان میں بے شک جیسے ہاتھ کی پانچوں انگلیاں ایک جیسے نہیں ہوتی, تو اس طرح سب انسان ایک جیسے نہیں ہوتے. اب خان صاحب ایک اکیلے تو ملک کو نہیں چلا سکتے. انہوں نے, ان کے ارد گرد جتنے لوگ ہیں کچھ اچھے ہوں گے کچھ برے ہوں گے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن میرا یہ مطلب ہے کہ وی شوڈ ناٹ لوز ہوپ. ہمارے بے شک ہمیں اس وقت لگ رہا ہے کہ سسٹم نہیں بدل رہا ہے. عمران خان صاحب جو ہیں وہ دریا کا رخ بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں. بنیادیں جو ہماری 70 سال سے زیادہ ہو گئی, کھوکھلی ہو گئی ہیں, ان کو مضبوط کرنا چاہتے. تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, اس میں وقت لگے گا اور اس میں لوگوں کا تعاون بھی چاہیے. جو کہ اس وقت آپ کو شاید لگے کہ کچھ نہیں ہو رہا, ہوا بہت کچھ, بہت اچھے کام بھی ہوئے, لیکن چونکہ اتنا کچھ بگاڑ ہوا ہے, اتنی چیزیں بگڑی ہوئی ہیں کہ وہ چیزیں ٹھیک ہوتے ہوئے لوگوں کی سوچ تبدیل کرنے میں ان چیزوں میں ٹائم لگے گا. اور میرا پھر میں یہی کہتی ہوں, اگین آئی ول سے دس, کہ آپ ووٹ ایسے لوگوں کو, ہمارے لوگوں کو چاہیے کہ ہم ایسے لوگوں کو ووٹ دیں جو ہمیں ان سے یہ ہو کہ بھئی وہ عوام کو, لوگوں کو فائدہ پہنچائیں گے, نہ کہ وہ اپنے آ کے کرسی پہ بیٹھ جائیں تو اپنے مفاد کے لیے کام کریں. اس میں ہمارے لوگوں کا بھی قصور ہے. یاسر صاحب آپ مجھے یہ بتائیے, انہوں نے کہا کہ دریاؤں کا رخ تبدیل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وزیر اعظم صاحب اور بگڑے ہوئے نظام کو ٹھیک کر رہے ہیں. آج کل آمد ہے آزاد کشمیر کے الیکشن کی, کیا واقعی بگڑے ہوئے نظام کو ٹھیک کر رہے ہیں کہ پوری, جو کہ ان کی پی ٹی آئی کے ورکرز تھے, میں دیکھ رہا ہوں کہ 2 دن سے انہوں نے دھرنا دیا ہوا ہے بنی گالہ کے لیے,
کہ جی انہوں نے سارے انویسٹرز کو اور پیسے والوں کو ٹکٹ جاری کر دیے گئے ہیں، جو ان کے محنت کرنے والے ورکرز تھے ان میں سے کسی کو ٹکٹ نہیں دیا گیا. کیا واقعی یہ نظام کو تبدیل کر رہے ہیں؟ بہت زبردست نظام تبدیل کیا. میں الیکشن تھے گلگت کے، میں اس وقت گلگت بلتستان کا سارا الیکشن کور کیا، انہوں نے 1.5 مہینہ ادھر رہا، ساری چیزیں میں دیکھتا رہا کہ جن لوگوں کو ٹکٹ ملے وہ پہلے کئی پارٹیاں تبدیل کر چکے تھے. ہر پارٹی میں جب وہ الیکشن آتا ہے تو انہوں نے اپنی وہ سیاسی نئی پارٹی تبدیل کر لیتے ہیں. نون لیگ کے پی ٹی آئی کے دور میں بھی ایسا ہی ہوا. جو لوگ نون لیگ میں تھے انہوں نے پارٹیاں چھوڑی، وہ پی ٹی آئی میں آگے، پی ٹی آئی نے ان کو ٹکٹ دیا، وہ جیت کے انہوں نے حکومت بنا لی. یہی صورتحال یہاں کشمیر میں ہے. کشمیر میں تنویر الیاس صاحب ماشاءاللہ بالکل ان کا پی ٹی آئی میں وہاں پہ کوئی اتنی ایکسپرٹیز نہیں ہے، نہ ہی انہوں نے کوئی وہاں پہ ورکنگ کی ہے. انہوں نے پوری ادھر یہاں کے نیٹ ورکنگ کی. کشمیر کے جو وہاں کے لوگ تھے ان کو ایک طرف رکھ کے، جو ورکر تھے ان کو ایک طرف رکھ کے ایک اپنی ٹیم سلیکٹ کی کہ اس ٹیم کے تحت میں آگے بڑھوں گا اور آگے چل کے میں سارا سیٹ اپ خود سنبھالوں گا. ہوا یہ کہ ان کے پاس پیسے تھے، پیسے انہوں نے لگائے اور کھل کے لگائے پیسے. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ وہاں پہ وہ اتنی انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کہ شاید وہ کشمیر کے بجٹ سے زیادہ وہ اپنی انویسٹمنٹ وہاں پہ کریں. اب ان لوگوں کو وہاں پہ میرٹ پہ تو ٹکٹ ملنا دور کی بات، ٹکٹ ان لوگوں کو مل رہے ہیں جن کو تنویر الیاس صاحب بورڈ میں بیٹھے ہوں گے، چیزیں ہوں گی، ان کو پیچھے سے پش اپ کیا جا رہا ہے، ان کو ٹکٹ دے دیے. اب جو میرٹ پہ بیچارے لوگ ہیں، جو ورکر ہیں، جو گراس روٹ سیٹ اپ ہے، جیسے یہ خود انہوں نے اپنی ورکنگ سارا سیٹ اپ بنایا ہوگا، لیکن آپ یہاں بیٹھیے، ان کو بھی پارلیمنٹ میں ہونا چاہیے تھا، انہوں نے بھی اپنی ویمن ونگ میں اپنی خدمات سر انجام دی. تو یہی صورتحال پی ٹی آئی کے وہاں کے لوگوں کی ہے. وہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے سے مراد کے جنہوں نے تنویر الیاس صاحب یا ان لوگوں سے دور ہوئے، دوسری طرف جو نظریاتی کارکن تھے ان کے ساتھ رہے، اب ان کو ایک طرف کر دیا گیا ہے، دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے، اسی لیے وہ دھرنے بھی دے رہے ہیں. تو دوسری طرف یہ جو گروپ ہے، پاورفل گروپ ہے، پیسے بھی ہیں، خان صاحب کے بھی قریب ہے، تو میرٹ ان کے لیے بن گیا ہے، ان کو ٹکٹ بھی دے دیے گئے ہیں، ان کو حکومت بنانے کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں کہ یہ جیتیں گے تو ان کو ایک اعلیٰ شخصیت کو وہیں وزیر اعظم بنا دیا جائے گا. تو یہ میرٹ نہیں ہے، یہ میرٹ کا سیدھا سیدھا قتل ہے. اس طرح جو حکومتیں بنتی ہیں وہ نظریاتی حکومتیں نہیں بنتی ہیں، وہ پیسے لگا کے آتی ہیں، پیسے کمانے کے لیے آتی ہیں، وہ سسٹم کو بنانے نہیں بلکہ بگاڑنے آتی ہیں. تو خان صاحب کو ایسی چیزیں بھی سوچنی چاہیے. بے شک وہ کشمیر کے الیکشن لوز بھی کر جاتے، لیکن نظریاتی کارکنوں کو ٹکٹ دیتے، ان لوگوں کو آگے لاتے، وہ لوگ میں کہتا ہوں جیت کے بھی دکھاتے. لیکن یہ جو لوگ لا رہے ہیں یہ جیت تو جائیں گے، لیکن خان صاحب آپ کا جو نظریہ ہے اس نظریے کو یہ آگے نہیں لے کے جا سکیں گے. یہ اپنے پیسے کے بلبوتے پہ آئے ہیں، اپنی طاقت کے بلبوتے پہ آئے ہیں اور اس سسٹم میں بہتری کے بجائے بگاڑ پیدا کر کے چلے جائیں گے. اور آپ دیکھتے رہیں گے کہ آپ کی جو نظریاتی کارکن ہیں جب آپ حکومت میں نہیں ہوگے تو آپ کو ڈھونڈنے سے یہ لوگ نہیں ملیں گے. جس طرح آپ کے قریبی اب آپ کے اپنے سیٹ اپ میں جو لوگ موجود ہیں، شہزاد اکبر صاحب کو آپ نے لا کے بٹھا دیے، جنہوں نے آپ کے سارے دوست آپ سے دور کر دیے. اس طرح اعظم خان صاحب کو لا کے کھڑا کر دیا ہے، انہوں نے پوری بیوروکریسی اپنی مرضی سے مسلط کر دی ہے. تو آپ کے اپنے قریبی لوگ آپ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. یہ آپ کو اس وقت سمجھ آئے گی جب یہ لوگ آپ سے دور ہوں گے اور آپ اکیلے کھڑے ہوں گے. اس لیے فوری طور پہ کشمیر کا جو الیکشن ہے کم از کم اس پہ جو ہے اپنی جو نظر ثانی ہے وہ ضرور کی جائے. میرٹ پہ لوگوں کو ٹکٹ دی جائے، نظریاتی کارکنوں کو میرٹ پہ ٹکٹ دیے جائیں، پھر دیکھیں کشمیر میں الیکشن کیسا جاندار اور شاندار الیکشن ہوتا ہے. جی حسین انجم صاحبہ، انہوں نے بہت اچھی باتیں کی ہیں کہ آپ کے قریبی دوست، آپ کے نظریاتی ورکرز آپ سے دور ہو رہے ہیں اور پیسے والے لوگ آگے آ رہے ہیں اور ان کو ٹکٹ دیے جا رہے ہیں. تو کیا ایسے آپ حکومت چلا پائیں گے؟ بالکل ایسے حکومت خان صاحب نہیں چلا پائیں گے، کیونکہ جب ارد گرد سارے موسٹلی تو میرے خیال میں پتہ نہیں مجھے کہنا چاہیے نہیں کہنا چاہیے، آپ کہیے جو کچھ کہنا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ جو ابھی بھی کشمیر میں ٹکٹ دیے گئے ہیں ان میں سے کچھ کے اوپر تو قتل کے مقدمات بھی چل رہے ہیں. جو انسان ایک انسانیت کا قتل کر رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی وہ انسانیت کی خدمت کیسے کر سکے گا. تو خان صاحب کو دیکھنا چاہیے اپنے ارد گرد ایک جو گھر کا سربراہ ہوتا ہے نا، مثال کے طور پہ ہم ایک اسکول ٹیچر کی مثال لے لیتے ہیں. کلاس میں ایک ٹیچر جب لیکچر دے رہا ہوتا ہے تو وہ سامنے اپنے تمام اسٹوڈنٹس کو دیکھ رہا ہوتا ہے، انہیں پتہ ہوتا ہے کہ میرے اسٹوڈنٹس کیا کر رہے ہیں اور کس چیز کے قابل ہیں کس کے نہیں ہیں. تو خان صاحب کو بھی پتہ ہے. ٹھیک ہے، اگر ان کو جب یہ چیزیں ساری پتہ ہیں اور وہ خاموش ہو کے بیٹھے دیکھ رہے ہیں کہ چلیں جی جو ہو رہا ہے اس کو ہونے دیں، تو ان کی یہ رسپانسبلٹی ہے کہ جو ان چیزوں کو ٹھیک کریں. ایسے لوگوں کو ساتھ لیں جو ان کے لیے مخلص ہیں، جو ان کے ساتھ چلنے والے ہیں، نہ یہ کہ جو کریمنل لوگ ہیں یا پیسے والے لوگ ہیں وہ آگے آ جائیں اور اپنا مفاد اٹھائیں. اور یہ پھر جب کل کو جب جیسے آج باقی حکومتوں کے ساتھ ہوا، پھر پتہ چلے کل کو خان صاحب کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے. جی میڈم سیما درانی صاحبہ، مجھے بتائیے کہ واقعی
ایسے ہی ہوتا رہے گا. اب تو ٹائم بھی تھوڑا آپ کے پاس آگے حکومت کشمیر کی آپ بنانے جا رہے ہیں, اور کشمیر کے لوگ پاکستان سے محبت کرتے ہیں, اور کشمیری پاکستان ہے, اور آزاد کشمیر ہماری شہرک ہے. تو انشاءاللہ ہم لے لیں گے مقبوضہ کشمیر بھی ہندوستان سے, اور مقبوضہ کشمیر بھی بنے گا پاکستان. لیکن جو حالات اس وقت آزاد کشمیر میں آپ لوگ, آپ کی حکومت اس وقت کر رہی ہے, کیا یہ پیسے والے لوگ ہمارے آزاد کشمیر کو تباہ و برباد نہیں کر دیں گے؟ جی جیسے انہوں نے یاسر صاحب نے کہا کہ وہ پیسے دے رہے ہیں, لیکن بات یہ ہے کہ آگے پیسے لوگ لے بھی رہے ہیں نا, دونوں طرف. تو کون لے رہا ہے پیسے؟ وہ تو پیسے تو آپ کے وزراء لے رہے ہیں جو وفاق میں کہا بیٹھے. ہے کہ وہ لوگوں کو پیسے دے رہے ہیں, تو وہ جو آگے جو لوگ لے رہے ہیں ان کا بھی قصور ہے نا. آپ نہ دیں اور نہ لیں. میڈم آپ سمجھ نہیں, سوال کو سمجھیے کہ حکومت کے وزراء پیسے لے کر کے ٹکٹ اناؤنس کر رہے ہیں, آپ اس کو سمجھیے. آپ نہیں میں سمجھ رہی ہوں. ہاں تو آپ بتائیے کہ آپ کی حکومت کیوں پیسے لے رہی ہے, آپ کے وزراء کیوں پیسے لے رہے ہیں؟ نہیں لے رہی, اس میں کچھ چند لوگ ہوں گے ضرور ایسے جو لے رہے ہوں گے, تو لینے اور دینے والے دونوں کا قصور ہے. نہ دینا چاہیے نہ لینا چاہیے, نہ ایسے لوگوں کو لانا چاہیے. بالکل بات ان سے میں اگری کرتی ہوں. غلط چیز غلط ہے, اس کو آپ مطلب میں یہ نہیں کہتی ہوں کہ صحیح ہے. یاسر نظر صاحب آپ مجھے بتائیے, میڈم سوال کا جواب صحیح نہیں دے سکیں کہ کیا یہ اسی طرح پیسوں کی سیاست چلتی رہے گی اور ادارے تباہ ہوتے رہیں گے اور عوام بالکل تباہ حالی کی طرف چلی جائے گی ہماری؟ دیکھیں پیسے دینا, جس طرح انہوں نے ایک بات ٹھیک کہہ رہی ہے کہ پیسے لینے والے لوگ بھی موجود ہیں, تو اس لیے سسٹم بگڑا ہوا ہے. دینے والے تو جس طرح حکومتی لوگ ہیں, یہ ان کا بہت بڑا قصور ہے کہ حکومتی لوگ جو حکومت کے بیٹھے جو سیٹ اپ میں موجود لوگ ہیں وہ پیسے دے رہے ہیں, اور پیسے اس طرح بانٹ رہے ہیں کہ جس طرح یہ کسی ملک کا خزانہ اور خزانے سے وہ لوگوں کو اسکیمیں چیزیں پیسے دے رہے ہوں اور ان کو آگے لے کے آ رہے ہوں. اور وہاں کے لوگوں کو دیکھیں, پیسہ ضروری نہیں ہے کیش کی شکل میں دیا جائے, کسی اور سے چکر میں دیا جائے. کسی بندے کو وہاں پہ جو مثال کے طور پہ ڈسٹرکٹ لیول کا جو بندہ ہو, اس بندے کو کہیں کہ جی میں آپ کو ساری اسکیمیں یہاں میں لا کے دوں گا, روڈ آپ کے میں بنا کے دوں گا, اسپتال میں یہ ایک لالچ کی شکل میں پیسہ ہے. دوسری شکل یہ ہوتی ہے کیش میں لینے والے بہت کم لوگ ہوتے ہیں, یا جن کو پیسے آپ کو بائی ہینڈ دیتے ہیں وہ کم لوگ ہوتے ہیں. لیکن جو تنویر ریاض صاحب جس طرح کر رہے ہیں, یہ بڑی انہوں نے ورکنگ کی ہے. پورے کشمیر کو یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ اپنے کیپچر کریں اور اپنی جو سیٹ اپ ہے اس کو لائیں, اور اپنے نظریاتی قسم کے جو ان کے نظریے سے ملتے جلتے لوگ ہیں ان کو لایا جائے, تاکہ وہ وہاں پہ ان کا گراؤنڈ اتنا مضبوط ہو کہ جب پی ٹی آئی وہاں پہ جیت کے آئے تو سب کے سب کہیں کہ جی سب سے بہترین بندے کشمیر کے الیکشن کے لیے, سب سے بہترین سیٹ کے لیے یہ بندے ہیں. تو وہ اپنے نظریے کو پروموٹ کریں. پی ٹی آئی کا جو نظریہ ہے وہ بالکل ایک مختلف نظریہ تھا. تقریباً 12-15 سال سے ہم بھی کور کر رہے ہیں, آنا جانا ہے, دیکھتے رہے. خان صاحب جب اکیلے بھی ہوتے تھے, ہم بنی گالا جاتے تھے, ان سے بیٹھتے تھے, چیزیں ڈسکس ہوتی تھی. اس وقت کی پی ٹی آئی میں اور آج کی پی ٹی آئی میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو اس وقت بہت ہی قریب لوگ ہوتے تھے, آج کل وہ بہت ہی دور ہیں. جو لوگ اس وقت ان کے ساتھ چلنا چاہتے تھے, چل رہے تھے, مشکل وقت میں ان کے ساتھ کھڑے تھے, آج پتہ نہیں وہ کہاں کے کہاں ان کو لا کھڑا کر دیا گیا. تو یہی صورتحال ہے کشمیر کے الیکشن میں. دیکھیں گرگیٹ کے الیکشن میں آپ سے بے شک آپ اقتدار میں آگے, لیکن آپ نے نظریاتی جو کارکن ہیں ان کو بالکل نظر انداز وہاں بھی کر دیا, اور وہاں پہ بھی لوگ آپ سے, آپ کے پی ٹی آئی کے کارکن جو ہیں بدزن ہیں. یہی صورتحال آپ کشمیر میں نہ کریں, کہ یہ آپ کی پارٹی کے لیے بہتر ہوگا. ہم تو ایز اے جرنلسٹ ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ چیزیں ہو رہی ہیں, اور یہ باتیں آپ کو بعد میں صحیح لگیں گی, لیکن فی الحال آپ اقتدار میں شاید آپ کو یہ باتیں بری لگیں. تو اس لیے ضروری یہی ہے کہ جو پیسے لینے والے ہیں, دینے والے ہیں, یا جو بھی وہاں پر ورکنگ کریں, ان کے خلاف خان صاحب خود انکوائری کروائیں, خود کمیٹی بنائیں, خود ساری چیزوں کو مانیٹر کریں, تاکہ آپ یہ نہ ہو کہ آپ 2 سال کے بعد یہاں موجود ہوں لیکن آپ کے ساتھ آپ کے ورکر موجود نہ. بار بار میں اسی لیے کہہ رہا ہوں نظریہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے, اور جو نظریاتی لوگ ہوتے ہیں وہ بڑے دور تک چلتے ہیں, لیکن جو آہستہ سے آتے ہیں, اوپر سے آتے ہیں, آ کے بیٹھ جاتے ہیں, فوری طور پہ جب موقع ملتا ہے واپس بھی چلے جاتے ہیں, ایسے لوگوں کی مدت بہت کم ہوتی ہے, اور یہ آپ کے لیے ہمیشہ نقصان کا باعث ہوتے ہیں. جو آپ کے ارد گرد لوگ موجود ہیں یہی آپ کا نقصان ہے, اور یہی پی ٹی آئی کو اب کشمیر میں بھی نقصان ہونے والا ہے. اس سے پہلے کہ یہ نقصان ہو, پہلے اس کا ازالہ کر لیا جائے تو بہتر ہے. جی حسینہ صاحبہ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جو پی ٹی آئی نظریہ ہے, اور یہ پی ٹی آئی کے نظریے کے برخلاف جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت, اور جو کچھ پیسے لے رہے ہیں اور دے رہے ہیں, کیا اس کی انکوائری ہونی چاہیے اس وقت؟ پہلے تو ڈاکٹر صاحب میں آپ کا یہ سوال جو آپ نے میڈم سے کیا, میرے خیال میں وہ یہ تھا کہ جو پیسے دے رہے ہیں اور جو پیسے لے رہے ہیں ان کا تعلق کس سے ہے؟ دونوں کا تعلق ایک ہی پارٹی سے ہے نا. جو پیسے دے رہا ہے
और जो ले रहा है, लेकिन जाहिर बात है अगर मेरी पार्टी का कोई बंदा है वो मुझसे टिकट लेगा तो पैसे भी मुझे देगा, सही। ठीक है, पैसे भी मुझे ही देगा ना। तो दोनों तरफ से अगर पीटीआई के लोग टिकट दे रहे हैं अपना आगे, तो जाहिर बात है वो फरोख्त कर रहे हैं ना। नहीं, यहाँ पे पीटीआई को टिकट नहीं दे रहे, पीटीआई आम लोगों को टिकट दिए जा रहे हैं, जैसे भी जरूरी नहीं वही नजरियाती कारकुन को टिकट देते तो पैसों की जरूरत ही नहीं है ना। यहाँ तो वो लोग हैं जो ट्रैक है और उनको पैसे दे रहे हैं। पैराशूटर को टिकट दिए जा रहे हैं आज़ाद कश्मीर में, जिसमें जिन लोगों को आज़ाद कश्मीर के लोग जानते भी नहीं हैं वो आकर के आज़ाद कश्मीर पर सवारी करने की कोशिश कर रहे हैं। तो हम ये चाह रहे हैं कि निज़ाम तब्दील होना चाहिए। मैडम दुरानी, मुझे ये बताइए कि आपकी हुकूमत कहाँ है इस वक्त, कहाँ है वज़ीर आज़म जो बड़े बुलंदो बांग दावे किया करते थे, जो बड़ी बड़ी बातें किया करते थे कि हम पता नहीं आएंगे तो हम क्या दूध और शहद की नहरें बहा देंगे। आज वो सिस्टम कहाँ गया, वो नज़रियात कहाँ गए वज़ीर आज़म साहब? नजरियात तो उनके अब भी वही हैं, लेकिन ये है कि एक अकेला आदमी तो नहीं कर सकता, जादू की छड़ी तो नहीं है उनके पास कि रातों रात सब कुछ बदल जाए। साथ और लोग भी उनके साथ इसमें शामिल होंगे, उनका साथ देंगे तब होगा ना। और आहिस्ते टेक्स टाइम, जो एक गलत काम होता है, बुरा काम बहुत जल्दी होल्ड ले लेता है, और अच्छाई की तरफ लोगों को राग़िब करना, अच्छाई की तरफ आना, उसमें वक्त लगता है। यासिर साहब, मैडम ने कहा कि अच्छाई की तरफ आने में वक्त लगता है। हमने तो अच्छाई के लिए अवाम ने वोट दिए थे, क्या अच्छाई को कितना और टाइम चाहिए? अच्छाई में आने में वक्त तो लगे, लेकिन अच्छाई आए भी तो सही ना। अच्छाई आने में वक्त लग रहा है। यहाँ कोई चीज़ें ऐसी भी है ना, देखें बार बार हम वही बात करें, ये बात जो कह रही हैं अपने लेवल पे ठीक कह रही हैं कि ठीक है अच्छाई आने में वक्त तो लगता है, लेकिन अच्छाई उस वक्त आती है जब आपके साथ अच्छे लोग मौजूद हैं, जब आपके साथ ही एक पूरा ट्रैक ही जो ऐसे बना है कि वो है ही उनका माइंड सेट ही गलत है। साबका हुकूमतों में भी रहे हैं सारे सेट। अब देखें 2 वज़ीर ख़जाना रहे पीपल पार्टी के दौर में, वो दोनों वज़ीर ख़जाना इन्होंने बनाए। ऐसे ही पीछे चलते जाएँ तो आपको शहजाद अकबर साहब, दूसरे लोग, ये जो लोग मौजूद हैं ये खान साहब के मुखलिस नहीं है। ये खान साहब को उस ट्रैक पर लेके जा रहे हैं जहाँ पे तबाही है। 5 साल के बाद इनके साथ कोई खड़ा होने वाला नहीं होगा, और एक ऐसी जगह पे इनको धकेल रहे हैं जहाँ से वापसी का कोई रास्ता नहीं है। तो इसलिए ये एक ऐसा वक्त होता है कि अपने जो करीबी दोस्तों से, जैसे जुल्फी बुखारी हैं, चाहे जितना मर्जी हम इख्तलाफ कर लें, सियासी इख्तलाफ हो सकता है, इनका इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन जुल्फी बुखारी खान साहब के करीबी साथी थे। पुराने माजी में उन्होंने बहुत इन्वेस्टमेंट की, बाहर देखें जहाँ देखें उन्होंने बहुत कुव्वत से हासिल की, और यही ट्रैक पे इसी तरह शहजाद अकबर की देखें, उन्होंने उनको कुछ चीज़ें करके या आपस में इनके इख्तलाफात डाल के अब वो उनसे दूर हो गए। जहांगीर तरीन खान साहब के बहुत ही बेहतरीन और सबसे करीबी साथी थे, चाहे उनके खिलाफ जो भी इंक्वायरी हो, जो भी चीज़ें, वो हम बात नहीं करें, अगर वो सही है गलत है वो इलाका मामला, लेकिन वो आपसे दूर हो गए। इसी तरह अकबर एस बाबर जो थे, ये खान साहब के बहुत ही करीबी साथी हुआ करते थे। जब आप शुरू में पीटीआई के करीब होते थे तो ये सबसे करीब होते थे, फाइनेंस सारा ये देखते थे, मामला सारी, अब ये सबसे दूर हो गए हैं। इसी तरह और भी लोग आहिस्ता आहिस्ता 5 साल गुजारेंगे तो आपसे बहुत ही करीबी लोग आपसे दूर हो जाएंगे। अभी पंजाब में भी कुछ लोग आपसे दूर हुए हैं, वो भी पीटीआई के बहुत करीबी लोग होते थे। अब ये इन लोगों की दाल दलिया तब ही करता है, तब ही चलता है जब ये अपने खान साहब के, ये किसी भी बंदे के मुखलिस दोस्तों को दूर करते हैं, और दूर करने के बाद खुद आके अपने मशवरे देते हैं, और गलत मशवरे देके जी करते रहते हैं, और सारे सिस्टम को बिगाड़ के रख देते हैं, और यही तबाही का बायस होता है। और साथ साथ उनको में भी कुछ में यही हुआ, और अब इनके साथ भी यही होने जा रहा है, होता जा रहा है। अच्छाई नज़र नहीं आ रही, अच्छाई होती नज़र आए तो खामोशी से बैठना भी एक अच्छी बात है, लेकिन अच्छाई कहीं होती नज़र आए तब ये बात साबित होती है। अच्छा जी, इंक्वायरियों पे इंक्वायरियाँ होती चली जाएंगी, वज़ीर से वज़ीर तब्दील होते जाएंगे। वजारतें तब्दील करने से निज़ाम ठीक नहीं होता, वज़ीर तब्दील करने से निज़ाम तब्दील नहीं होता। निज़ाम तब्दील होता है कानून साज असम्बली में, जहाँ कि हमें ऐसा कानून बनाना चाहिए कि लोग कोशिश ना करें करप्शन की। क्योंकि आपका कानून से ताल्लुक़ है, मुझे बताइए कि असम्बली में ही बैठ के कानून साजी होनी चाहिए या हम लोग सड़कों पे आके कानून साजी करेंगे? आजकल तो कानून असम्बली में तो कुछ भी नहीं होता, वहाँ तो कोई जो है उनसे लड़ाई झगड़े या अपोजिशन बोल रही होती है या हुकूमत बोल रही होती है। कानून साजी की तरफ अपोजिशन कहती है हमारी फेवर में हो जाए कानून साजी, हुकूमत कहती है हमारी फेवर में हो जाए। बाकी कानून साजी हम पब्लिक ही करेंगे सड़कों पर आकर, जैसे हो गई आई थिंक पब्लिक सड़कों पर है। अभी भी बैठे हुए थे कुछ लोग, बात करना भी हो गए, कोई मामूल लोग थे, उनका कोई इशू था। तो टाइम
कम है। दुरानी साहब, मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए कि क्या आप इस वक्त कानून साजी कर सकेंगे असम्बली में, या ऐसे ही लोग परेशान रहेंगे? देखिए जी, कानून साजी की तो कोशिश हो रही है असम्बली में, लेकिन जब अपोजिशन वाले जो हैं वो बिल्कुल नॉन कॉपरेशन की मूवमेंट है, उन्होंने जो हुकूमत वक्त कह रही उन्होंने ज़िद में उस बात को रद्द कर देना, तो कानून साजी तो वो होने नहीं देते। जब वो ऑर्डिनेंस पास करते तो फिर कल भी मैं सुन रही थी वो कहते जी ऑर्डिनेंस पे ऑर्डिनेंस पास हुए। वही ऑर्डिनेंस तो वो मजबूरी में पास करते हैं कि आप साथ ही नहीं देते। लोगों के फ़ायदे के लिए जो कानून बनाने की कोशिश करते हैं हुकूमत, वो उसमें शोर डाल देते, हमने करना नहीं है। अपने ज़ाती मफाद के लिए हर कोई बात करते, मुल्क के लिए, लोगों के लिए, अवाम के लिए कोई नहीं बोलता। अपने ज़ाती मफाद के लिए लोग कानून साजी करने की कोशिश कर रहे हैं और मुल्क के हालात ठीक नहीं होंगे, ये कहा PTI की नुमाइंदा ने। तो नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो जाता है। अपने मेहमानों से और आपसे इजाज़त चाहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।